हुकूमत को इस वक्त महंगाई की वजह से अवाम के रद्दअमल का सामना है, दबाव का सामना है, मगर हुकूमत ने IMF का प्रोग्राम बहाल करने के लिए 350 अरब रुपए से जायद का इजाफी टैक्स इकट्ठा करने के लिए मिनी बजट लाना है, जिससे पहले से बढ़ी हुई महंगाई में मजीद इजाफे का खदशा है। मगर हुकूमत ने मौजूदा हालात में इस हवाले से बड़ा फैसला करना है। आज मेहताब हैदर की खबर के मुताबिक जब काबीना तकरीबन 100 ऐसी अशिया पर सेल्स टैक्स इस्तिस्ना खत्म करके 17% का स्टैंडर्ड सेल्स टैक्स लगाएगी जो मुल्क में बिकती हैं या दरामद होती हैं, तो फिर उसके महंगाई पर असरात वाज़ेह होंगे। मगर मुआशी तज्ज़ियाकारों की राय है कि इससे महंगाई पर 0.6% से 1% का असर होगा। साथ ही हुकूमत ने इस साल बजट में 5 लाख पॉइंट ऑफ सेल मशीनें लगाने का दावा किया था, यानी किसी भी दुकान पर या किसी और बिजनेस के साथ आप जाकर खरीदारी करें तो उसका निज़ाम FBR के साथ मुंसलिक हो और FBR में उसका पूरा रिकॉर्ड जाए, रिटेलर्स टैक्स नेट में आएँ और जो टैक्स आप दे रहे हैं वो भी हुकूमत को मिले। दूसरी तरफ आज सहाफ़ी शहबाज राना की खबर के मुताबिक सप्लीमेंट्री फाइनेंस बिल में हुकूमत FBR को कानूनी इख्तियारात देना चाहती है, जिसके तहत अगर कोई भी कारोबार खुद को FBR के निज़ाम के साथ रियल टाइम में इंटीग्रेट करने से इनकार करेगा तो FBR के पास उस कारोबार को फौरी तौर पर सील करने का इख्तियार होगा। और ये इसलिए किया जा रहा है क्योंकि हुकूमत की तरफ से भारी जुर्माने, यहाँ तक के बिजली और गैस कनेक्शंस काटने की धमकियों का भी कोई असर नहीं हो रहा था और 15,000 पॉइंट ऑफ सेल्स मशीनों पर सिर्फ 2,500 रिटेलर्स ने खुद को कनेक्ट किया है। हालांकि मुशीर खजाना शौकत तरीन ने अपनी बजट तकरीर में 5 लाख दुकानों पर पॉइंट ऑफ सेल मशीनें लगाने और उन पर होने वाली ट्रांजैक्शंस को FBR के निज़ाम से मुंसलिक करके अरबों रुपए के नए टैक्सेस जमा करने का दावा किया था। पॉइंट ऑफ सेल मशीनों के लिए टैक्स क्रेडिट हम 5 लाख मशीनें लगाएंगे, जिससे हमारे टैक्स में बहुत इजाफा होगा। खबर के मुताबिक हुकूमत ने IMF को भी बताया कि हुकूमत इस निज़ाम के तहत 50 अरब रुपए इजाफी टैक्स इकट्ठा करेगी और जाहिर है अब तक इस दावे के मुताबिक FBR अपने अहदाफ हासिल करने में नाकाम रहा है। हुकूमत को टैक्स नेट बढ़ाने की ज़रूरत है, इक़दाम करने की ज़रूरत है। BR रिसर्च के मुताबिक FBR के अपने आदादोशुमार के मुताबिक मुल्क में 35 से 40 लाख ट्रेडर्स हैं, जिसमें से महज 3,13,000 ने 2018-19 के माली साल में टैक्स रिटर्न्स फाइल किए थे, जबकि पूरे रिटेल और होलसेल ट्रेड का FBR के पूरे डायरेक्ट टैक्सेस में हिस्सा 5% भी नहीं है। माहिर टैक्स उमूर डॉक्टर इकरामुल हक के मुताबिक रिटेल मार्केट से तकरीबन 900 अरब रुपए का टैक्स इकट्ठा हो सकता है, जबकि 2019 के माली साल में सिर्फ 48 अरब रुपए का डायरेक्ट टैक्स इकट्ठा हुआ था। इस हवाले से मजीद बात करेंगे। सहाफ़ी शहबाज राना ही हमारे साथ मौजूद हैं। शहबाज राना, बहुत शुक्रिया। शहबाज, आपकी जो स्टोरी है आज की, उसकी तफसीलात भी हमने आवाम के सामने रखी है, उस पर मैं सवाल करूँगा, मगर उससे पहले ज़रा मिनी बजट आने वाला है, तकरीबन 350 अरब रुपए के इक़दामात, मगर तहरीक इंसाफ के कुछ पॉलिटिकल कंपल्जन्स भी हैं। महंगाई की पहली शिकायत हो रही है, खैबर पख्तूनख्वा का पहला फेज़ आया जिसमें पार्टी की बड़ी डिसअपॉइंटिंग परफॉर्मेंस है। क्या हो रहा है मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस में या फिर हुकूमत में? वाकई मिनी बजट एज इट इज़ आने वाला है या कुछ ना कुछ इस वक्त चल रहा है? देखिए शाहज़ेब खानज़ादा साहब, इसमें जो बात कही जाती है कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब वो बहुत उनका मिजाज ऐसा है कि वो डिक्टेशन पसंद नहीं करते, चीज़ों पे वो बहुत ज़्यादा स्टिफ रहते हैं। तो अब शायद वो वक्त आ गया कि उनको ये फ़ैसला करना है कि जो हुकूमत पाकिस्तान की कमिटमेंट्स विद द IMF हैं, क्या वो पूरी करना चाहते हैं या नहीं। जो KPK में इलेक्शंस हुए हैं और उसके जो नताइज आए हैं उसके बाद, और जिस तरह वहाँ के अपने जो PTI के मेंबरान, कल आपके अपने प्रोग्राम में भी आपने बताया जो PTI के MNAs हैं, तो रिएक्शन तो बहुत स्ट्रॉन्ग आ रहा है। तो अगर हुकूमत कोई 350 से 400 अरब रुपए के सिर्फ GST एग्जम्पशंस को विड्रॉ करती है, उसके बाद पेट्रोलियम लेवी आप देख रहे हैं कि वो ऊपर जा रही है 5 रुपये 4 रुपये फ़ी लीटर हर महीने, उसके साथ सेल्स टैक्स का रेट भी ऊपर जाना शुरू हो गया है, तो ये सारा मिला के कोई 550 से 550 अरब रुपए का इजाफी टैक्सेशन का बोझ है जो अवाम के ऊपर पड़ेगा। तो हुकूमत के सामने अब जो डेडलाइन है वो 12 जनवरी की है, IMF के साथ जो हमारा मुआहिदा हुआ है उसके तहत अब तक तो ये जो मिनी बजट था ये काबीना से मंजूर हो जाना चाहिए था और मंजूर होकर ये पार्लियामेंट के पास चले जाना चाहिए था, क्योंकि जो IMF का तरीक़ेकार है उसके तहत जो अगर बोर्ड की मीटिंग है उसे कम से कम 2 हफ्ते पहले जो केस होता है वो जो बोर्ड के डायरेक्टर्स होते हैं उनमें सर्कुलेट होना होता है। तो पाकिस्तान ने तो अभी उस तरफ पहला कदम भी नहीं रखा। अगर 12 जनवरी की टेंटेटिव डेट जो बोर्ड की थी उसके तहत तो हमारा 31 दिसंबर से पहले केस चले जाना चाहिए था। अभी तक तो वफाकी काबीना ने मिनी बजट को अप्रूव नहीं किया, काबीना अप्रूव करेगी, फिर नेशनल असेंबली में जाएगा, वहाँ से वो ट्रांसमिट सेनेट को होगा, तो उसका अपना 14 दिन का प्रोसेस है। मुझे लग रहा है कि हुकूमत शायद इस वक्त किसी जो है ना वो कशमकश का शिकार है कि क्या उसको मिनी बजट लेके आना चाहिए, अगर लेके आना चाहिए तो उसकी टाइमिंग ठीक है या नहीं है। मुझे साथ में बताएगा कि ज़ाहिर आप मुतादिद स्टोरीज कर चुके हैं कि FBR का टैक्स रेवेन्यू तो बढ़ रहा है मगर वो इम्पोर्ट स्टेज पे बढ़ रहा है, इनडायरेक्ट टैक्सेस का रेशो बढ़ता जा रहा है। हालांकि तहरीक इंसाफ का वादा कुछ और था, पॉइंट ऑफ सेल लगाना चाहते थे, रिटेल के लेवल पर टैक्स इकट्ठा हो, फॉर्मल इकोनॉमी की तरफ हम जाएं। शौकत तरीन साहब ने 5 लाख का वादा किया,
مگر بہت ہی بری کارکردگی ہے، تقریباً 15,000۔ کیا کیپیسٹی نہیں تھی FBR میں، یا دعویٰ زیادہ بڑا کر دیا شوکت ترین صاحب نے، اور آگے کچھ ٹارگٹ کے قریب بھی جا پائیں گے، یا 1.5-2 لاکھ کے قریب بھی جا پائیں گے؟ شاہزیب خانزادہ صاحب، یہ بہت ہی کلیدی سوال ہے آپ کا۔ اس وقت FBR کے اندر ہو کیا رہا ہے؟ 5 ماہ میں جو FBR کی ٹیکس کلیکشن تھی اپنے ہدف سے وہ 298 ارب روپیہ زیادہ، اور یہ بڑا ہسٹوریکل ہے، ماضی میں ایسا نہیں ہوتا۔ آپ اور میں ہم بیٹھ کے ڈسکس کر رہے ہوتے تھے کہ جی اتنا شارٹ فال ہو گیا ہے۔ اچھا، اس میں جب آپ نمبرز کو اندر جا کے کھنگالتے ہیں تو صورتحال تھوڑی سی مختلف ہے۔ یہ جو 298 ارب ایکسیس ہوا ہے، یہ سارا تقریباً اس کے اندر 240-250 ارب تو صرف سیلز ٹیکس کی سائڈ سے، اور وہ بھی امپورٹ سٹیج کے اوپر۔ FBR کی جو ٹیکس کلیکشن 2312 ارب روپے تھی پہلے اس کے 5 ماہ میں، اس کے اندر الارمنگلی 54% جو تھا وہ امپورٹ سٹیج کے اوپر ٹیکس کلیکشن تھی۔ اچھا، اس کے آگے ایک اور میں آپ کو خطرناک نمبر دیتا ہوں۔ جو انکم ٹیکس کی کلیکشن ہے ابھی تک، میں آپ کو یہ نمبر لیٹسٹ دے رہا ہوں 15 دسمبر کا، انکم ٹیکس کی جو ٹوٹل کلیکشن تھی وہ کوئی 840 ارب روپیہ تھی۔ اس میں 130 ارب روپیہ جو تھا وہ امپورٹ کے اوپر تھا، ود ہولڈنگ ٹیکسز کی کلیکشن۔ جو پیچھے بچتا ہے کوئی تقریباً 710 ارب۔ شاہزیب صاحب، اس 710 ارب روپے میں سے جو FBR نے اپنی ایفرٹ سے کلیکٹ کیا وہ تھا صرف 12.5 ارب روپیہ، جو کہ ٹوٹل انکم ٹیکس کی کلیکشن کا صرف بنتا ہے 1.8%۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ابھی تک جتنا FBR کی ایکسیپشنلی گڈ پرفارمنس تھی اس میں FBR کا اپنا کوئی کردار نہیں تھا۔ پاکستان کی درآمدات بڑھ رہی تھی، اس کا ونڈ فال گین تھا۔ پاکستان میں بے تحاشا مہنگائی ہو رہی ہے، اس کی وجہ سے جو چیزوں کی قیمتیں بڑھ رہی ہیں، اس کے اوپر GST کی کلیکشن ہے وہ بڑھ رہی ہے۔ یہاں پہ ایک چیز بڑی الارمنگ ہے، وہ یہ کہ جو ڈومیسٹک سیلز ٹیکس کی کلیکشن ہے وہ پہلے 5 ماہ میں نیگیٹو تھی۔ جتنی گروتھ آپ کو سیلز ٹیکس میں بھی آ رہی ہے وہ ساری امپورٹ کے اوپر آ رہی ہے۔ اب آ جاتے ہیں پوائنٹ آف سیل کا جو آپ کا سوال ہے۔ دیکھیں، شوکت ترین صاحب نے جب یہ اپنی بجٹ سپیچ میں اناؤنس کیا کہ 5 لاکھ پوائنٹ آف سیلز، مطلب جو مشینیں ہوتی ہیں، آپ ایک دکان پہ شاپنگ کے لیے جاتے ہیں تو ایک دکاندار کے پاس 4-5 مشینیں ہوتی ہیں، اس کے کمپیوٹر ہوتا ہے، اس کو بھی پوائنٹ آف سیل ڈکلیئر آپ کاؤنٹ کرتے ہیں۔ ڈیبٹ کارڈ مشین ہے، کریڈٹ کارڈ مشین ہے، تو یہ پوائنٹ آف سیل مشین کہلاتی ہیں۔ تو انہوں نے کہا تھا 5 لاکھ میں پوائنٹ آف سیلز کی مشینوں کو لے کے آؤں گا، اور پہلے سال کا انہوں نے پہلا ہدف دیا 100 ارب روپے ٹیکس کلیکشن کا مالی سال 2021-22 میں، اور پھر اس کو کم کر کے انہوں نے 70 ارب کیا، پھر 50 ارب کر دیا۔ انفارچونیٹلی اس وقت تک جو ابھی ان کے جو لوگ ان کے صرف رجسٹر ہوئے ہیں FBR کے ساتھ پوائنٹ آف سیل کے پرپس کے لیے وہ 2606 ہیں، اور اس میں سے جو جنہوں نے ایکچولی انٹیگریٹ ہوئے ہیں وہ 2500 کے آس پاس ہیں، اور اس میں 15,000 مشینیں ہیں۔ اس میں سوالیہ نشان یہ ہے کہ جب یہ حکومت پلاننگ کر رہی تھی تو اس وقت کیا انہوں نے یہ گراؤنڈ ریالٹیز نہیں دیکھی تھی؟ FBR کی کیپیسٹی کی آپ نے بات کی، فرینکلی اسپیکنگ ایک جو DG ڈائریکٹر جنرل ریٹیل ہے، مجھے یہ کل FBR کے لوگ بتا دیں کہ اس کے نیچے کتنے افراد ہیں جو کہ کام کریں گے۔ ابھی یہ جو پاورز لینے کی بات کر رہے ہیں جو آپ نے بتایا بھی کہ جی مزید آپ یہ ڈریکونین لا لے کے آ رہے ہیں، لوگوں کی دکانیں بند کرنا چاہ رہے ہیں، مجھے یہ بتائیے حکومت پاکستان کے پاس اس وقت کون سا اختیار نہیں ہے؟ بجلی کا گیس آپ کا ڈسکنیکٹ FBR کر سکتا ہے، گیس کا آپ کا کنیکشن ڈسکنیکٹ کر سکتا ہے، آپ کے موبائل فونز کی سم کو بند کر سکتا ہے۔ اس کے علاوہ جو دکان رجسٹر نہیں ہوتی پوائنٹ آف سیل کے پرپس کے لیے، اس کے اوپر 15 دن کے بعد 5 لاکھ روپیہ جرمانہ، پھر وہ 10 لاکھ 15 لاکھ 20 لاکھ 25 لاکھ 30 لاکھ پہ جاتا ہے، پھر اس کے بعد آپ اس کی دکان کو سیل کر سکتے ہیں۔ ابھی تک آپ کی کیا پرفارمنس رہی ہے؟ ہم جو ٹارگٹس ہیں وہ اناؤنس کر دیتے ہیں اور گراؤنڈ پہ کام نہیں کرتے۔ اس وقت بھی میں نے جون میں ہی یہ خبر کر دی تھی بجٹ سپیچ کے بعد کہ FBR نے جو ایک انٹرنل بریفنگ دیا شوکت ترین صاحب کو کہ جی یہ جو آپ نے ہدف رکھا ہے یہ اچیویبل نہیں ہے۔ اس پہ ترین صاحب تھوڑا سا میرے سے بعد میں انہوں نے گلہ بھی کیا تھا کہ تمہاری یہ خبر ٹھیک نہیں ہے، لیکن وہ انٹرنلی وہ چیز اس وقت ہوئی تھی اور اب وہ چیزیں اپروو ہو رہی ہیں۔ آپ دیکھ لیں 5.5 ماہ کا وقت گزر گیا ہے، 15,000 پوائنٹ آف سیلز کی مشینز ہیں، ایون کہ جو کمرشل بینکس ہیں صرف 4 ہیں یا 5 ہیں جنہوں نے اپنے ڈیبٹ اور کریڈٹ کارڈ مشینیں دی ہوئے جس پہ آپ جا کے شاپ کرتے ہو اور آپ کے جو کارڈ ہیں وہ سواپ ہوتے ہیں، تو وہ اپنا ڈیٹا رجسٹرڈ نہیں کر رہے، انٹر لنک نہیں کر رہے۔ تو کم از کم شوکت ترین صاحب جو پاکستان بینکنگ ایسوسی ایشن اس کے اوپر ہی اپنا انفلوئنس استعمال کر لیں اور وہ 65,000 مشینیں لیں، تو کم از کم یہ جو آج 15,000 نمبر ہے یہ نمبر شاید 80,000 ہو جائے گا۔ تو ان کو بہت زیادہ کام کرنے کی ضرورت ہے۔ IMF کا اس لحاظ سے ہم کہتے تو IMF ہمارے اوپر دباؤ ڈال رہا ہے، لیکن IMF کا یہ پوائنٹ آف ویو بالکل ٹھیک ہے کہ جتنا ٹیکس کلیکشن ہو رہی ہے اس کی میجورٹی تو آپ کا ونڈ فال گین ہے۔ کل آپ کی امپورٹس کم ہو جاتی ہیں تو پھر آپ کیا کریں گے؟ تو اس ساری صورتحال میں میرا خیال مشیر خزانہ شوکت ترین صاحب کو اپنی اسٹریٹجی کو ریویو کرنا پڑے گا۔ بہت شکریہ۔